بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير. रिव्यू में हमने स्टेटस के बारे में पढ़ा था और उसमें हमने जो है वो सिर्फ मुफरद इसम या वाहिद इसम की एराब के बारे में पढ़ा है. अब इंशाल्लाह आज हम लास्ट पार्ट है इसका रिव्यू करेंगे और इसमें देखेंगे कि जो मुसन्ना और जमा उसका जो एराब है वो कैसे होता है. राइट, तो पहले हमने देखा कि जब इसम मरफू होता है तो वो आमतौर पे उसके ऊपर पेश आती है और ये बात हो रही है वाहिद इसम की बात हो रही है. उसको वाहिद नहीं बेसिकली मुफरद कहा जाता है. तो जैसे अल्लाहु और इसी तरह से जब मंसूब होगा तो उस पर ज़बर आएगी अल्लाह और जब मजरूर होगा तो ज़ेर आएगी अल्लाही. और अगर उस पर तनवीन होगी दो पेश तो फिर ये होगा मुहम्मदुन और जब मरफू होगा और जब मंसूब होगा तो मुहम्मदन और उसमें एक अलिफ का इजाफा किया जाएगा और जब मजरूर होगा तो मुहम्मदिन. मरफू और मजरूर में अलिफ का इजाफा नहीं किया जाता, सिर्फ मंसूब में इजाफा किया जाता है. उसमें दो एक्सेप्शंस होती हैं. वो दो एक्सेप्शंस याद हैं आपको? एक टाइम मुदव्वर था और दूसरा हमजा. हमजा, जी बिल्कुल. तो जब ता मरबूता या ता मुदव्वरा इन पे हो या अलिफ और उसके बाद हमजा हो तो फिर उसमें हमजा के बाद अलिफ का इजाफा नहीं किया जाता. ओके, मुसन्ना अस्मा का एराब अब देखें आप. तो मुसन्ना में हमने डिस्कस किया था पिछले लेसन में कि इसमें वी विल गो बाय द साउंड, यानी साउंड से हम इसके एराब को पहचानेंगे. जब मरफू होगा तो आनी की साउंड होगी और जब मंसूब और मजरूर होगा तो ऐनी की साउंड होगी. आनी ऐनी ऐनी, मुस्लिमानी मुस्लिमैनी मुस्लिमैनी. और इसमें हमेशा नून के नीचे ज़ेर होगी चाहे ये मरफू हो मंसूब हो या मजरूर हो. अभी तो हमने सिर्फ मरफू के बारे में, क्योंकि हम जुमला इस्मिया पढ़ रहे हैं और जुमला इस्मिया में हमने देखा है कि मुब्तदा और ख़बर दोनों मरफू होते हैं. लेकिन जब हम इन्ना का इस्तेमाल पढ़ेंगे या जब हम फ़ेल पढ़ेंगे तो उसके बाद फिर फ़ेल में हम देखेंगे कि ये किस तरह से मंसूब और मजरूर इस्तेमाल होते हैं. मजरूर तो हमेशा हमें पता है कि जब वो हर्फ जर इससे पहले आएगा तो ये मजरूर होगा और या ये मुदाफ इलैही होगा तो मजरूर होगा. लेकिन मंसूब और मजरूर में हम डिफरेंशिएट कैसे करेंगे तो ये इंशाल्लाह जब हम वर्बल सेंटेंस यानी जुमला फेलिया के बारे में पढ़ेंगे तो हमें मतलब पता चल जाएगा कि ये मंसूब है या मजरूर है. मजरूर का तो वैसे हमें ऑलरेडी पता है कि जब भी इससे पहले हर्फ जर होगा या जब ये मुदाफ इलैही होगा तो ये मजरूर होगा. ये है मुज़क्कर का. और मुअन्नस का कैसे होगा? सिमिलर, लेकिन इसमें जो साउंड होगी वो तानी की होगी. तानी तैनी तैनी, मुस्लिमतानी मुस्लिमतैनी मुस्लिमतैनी. तो ये होगा मुसन्ना का इराब होगा. उसके बाद व्हाट्स नेक्स्ट? जमा मुज़क्कर सालिम. राइट, तो जब हम जमा मुज़क्कर सालिम की बात करेंगे तो उसमें हम देखेंगे कि जो हम ये भी साउंड से ही पहचानेंगे और साउंड्स जो इसमें होंगी वो होंगी ऊना ईना ईना. इन तीनों में कौन सी चीज कॉमन है ऊना ईना ईना में? नून पे ज़बर है. नून पे ज़बर. एक्सीलेंट. तो ये चीज हमने नोट करनी है कि मुसन्ना में यानी डुअल में नून के नीचे हमेशा ज़ेर होगी और जमा मुज़क्कर सालिम में नून के ऊपर हमेशा ज़बर होगी. मुस्लिमूना मुस्लिमीना मुस्लिमीना. अब थोड़ा सा हम देखते हैं, जैसे हमने अगर सिर्फ हम मतलब मरफू मंसूब और मजरूर की बात करें तो समझ में नहीं आएगा, लेकिन जब हम उसे एक जुमले में या सेंटेंस में इस्तेमाल करेंगे तो हमारे लिए ज़्यादा आसान हो जाएगा. जैसे हम कहना चाहते हैं कि टीचर्स ने स्टूडेंट्स की मदद की. मदद का आपको याद है हमने पढ़ा था पिछले लेसन में भी, सादा. तो हम कहना चाह रहे हैं कि जो उस्ताज़ा हैं उन्होंने स्टूडेंट्स की या तुल्लाब की मदद की. तो हम कैसे कहेंगे? सादा. जुमला फेल या फेल से शुरू होता है तो वो हम उसमें पहले फेल लगाएंगे, फिर उसके बाद सादा. एनी आइडिया? सादल जमा क्या होगी?
مدرسون مدرس کی جمع مدرسون سعد سعادة مدرسون مدرسون طلاب طلاب ایکسیلنٹ. طلاب تو ہم کہیں گے بس نہیں ال لگ جائے گا نا, تو ہاں جی جب جی ہم عام طور پہ دونوں میں ال لگے گا, تو سعد المدرسون الطلاب, اساتذہ نے اسٹوڈنٹس کی یا طلاب کی مدد کی. اب ہم کہنا چاہتے ہیں کہ طلاب یعنی اسٹوڈنٹس نے اساتذہ کی مدد کی. اب یہاں پہ تھوڑی سی چینج ہوگی, تو وہ کیا چینج ہونی چاہیے؟ سعادة طلاب الطلاب الطلاب مدرس المدرسون مدرسین مدرسین. ایکسیلنٹ. کیونکہ اب ہم اونا استعمال نہیں کر سکتے, یاد رکھیں اونا ہمیشہ فائل کے طور پہ استعمال ہوگا نا, مرفوع اونا ہوگا, ٹھیک ٹھیک جی مرفوع ہوگا, ٹھیک ہے. اور جب بھی ہم اسے منصوب استعمال کریں گے تو پھر منصوب میں ہم نے اینا یوز کرنا ہے, تو یہ ہو جائے گا. اور ضروری نہیں ہے کہ آپ جو ہے وہ فعل اور فاعل کی اگر جگہ تبدیل نہ بھی کریں تو بھی اٹ میک سینس, کیونکہ جب ہم کہیں گے نا سعد المدرسین الطلاب, تو اب ہمیں کیس اینڈنگ سے پتہ چل رہا ہے کہ ڈوئر کون ہے اور یعنی فاعل کون ہے اور مفعول کون ہے. تو الطلاب یہاں پہ فاعل ہے اور مدرسین مفعول ہے, یعنی فاعل مطلب کام کرنے والا اور مفعول جس پہ کام کیا جائے. اب یہاں پہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ اگر ان کی پوزیشن چینج بھی ہو جائے فعل اور فاعل کی, جو کہ عام طور پہ نہیں ہوتی ہے, عام طور پہ ہمیشہ جو ہے وہ فاعل پہلے آئے گا اور پھر اس کے بعد مفعول آئے گا. اور قرآن مجید میں کبھی کبھی ہم دیکھیں گے کہ جو مفعول ہے وہ فاعل سے پہلے آتا ہے. تو مفعول جب فاعل سے پہلے آئے گا تو اس میں ایک حصر, یعنی جب اس کو ایمفیسائز کرنا ہو یا اس آئیڈیا پہ زور دینا ہو تو پھر مفعول کو فاعل سے پہلے لایا جاتا ہے. یہ انشاءاللہ جب ہم جملہ فعلیہ پڑھیں گے تو ڈیٹیل میں دیکھیں گے. عام طور پہ کیا ہوتا ہے, پہلے فاعل ہوتا ہے اور پھر مفعول ہوتا ہے, لیکن ممکن ہے کہ آپ ان کی جگہ تبدیل کر سکتے ہیں. اب یہاں پہ ہم یہ بھی کہہ سکتے ہیں سعادت الطلاب المدرسین. تو اب جب بھی ہم اینا کی ساؤنڈ سنیں گے, اینا جو ہے وہ فاعل یا ڈوئر نہیں ہو سکتا, اینا یا تو منصوب ہوگا یا مجرور ہوگا, جیسے ہم یہاں پہ دیکھ رہے ہیں مسلمینہ مسلمینہ. اور جب بھی اونا کی ساؤنڈ آئے گی تو یہ یا تو مبتدا ہوگا یا یہ پھر فاعل ہوگا. آپ کو پتہ ہے کہ دو ہی پاسبلٹیز ہیں, یا تو وہ جملہ اسمیہ ہو سکتا ہے اور جملہ اسمیہ میں مبتدا ہوگا یا خبر, اور اگر جملہ فعلیہ ہوگا تو جملہ فعلیہ میں ہمیشہ ایک فاعل کا ہونا ضروری ہے. فعل اور فاعل دو چیزوں کا ہونا ضروری ہے. بعض اوقات مفعول نہ بھی ہو تو سینٹینس مکمل ہو جاتا ہے. جی اب جمع مؤنث سالم, اس کا اعراب کیسے ہوگا؟ کل ہم نے تھوڑا سا ڈسکس کیا تھا. جی جیسے مسلماتن آتن مسلماتن مسلماتن, مسلمات ٹھیک اوکے مسلماتن. تو اس میں ہمیشہ یا تو پیش آئے گی یا دو پیش آئے گی اور دو زیر آئے گی. اس میں منصوب اور مجرور میں زبر نہیں آئے گی. تو آپ اس کو اس طرح سے بھی یاد رکھ سکتے ہیں کہ آتن میں جو ہے وہ مطلب مرفوع میں ہمیشہ ایک پیش, جب ال لگ جائے گا تو ایک پیش ورنہ دو, اور جب بھی منصوب اور مجرور ہوگا تو اس میں ہمیشہ زیر آئے گی, اس میں زبر نہیں آتی. تو اس یہ بھی آپ کو انشاءاللہ پہچانے میں آسانی ہو جائے گی کہ جب بھی پیش ہوگی مطلب جمع مؤنث سالم میں جب بھی پیش ہوگی تو یہ مرفوع ہوگا, اور جب بھی زیر ہوگی یا دو زیر ہوں گی تو یا یہ منصوب ہوگا یا مجرور ہوگا. اب ہم چاہ رہے ہیں کہ جو فیمیل اساتذہ ہیں وہ اسٹوڈنٹس کی مدد کریں. جی تو مدد کرنا سعادہ. اب مدرسات نے طالبات کی مدد کرنی ہے تو ہم کس طرح سے کہیں گے؟ سعد المدرسات مدرسات الطالبہ ایکسیلنٹ. ہاں طالباتی, کیونکہ اب طالبات جو منصوب ہے اور یہ جب بھی منصوب اور مجرور ہوگا تو اس میں زیر آئے گی. اور اگر ہم کہنا چاہتے ہیں کہ جو طالبات ہیں انہوں نے مدرسات کی مدد کی, یعنی فیمیل اساتذہ کی مدد کی, سعادة المدرسات سعادہ مدرسین لا نہیں، sorry. ہم فیمیل کی بات کر رہے ہیں, مؤنث کی. فیمیل کی بات کریں گے. مدرسات مدرسات الطالبات مدرسات الطالبات
एक्सीलेंट जी। अब यहाँ पे आप देखें तो मुस्लिमातुन मुस्लिमातिन मुस्लिमातिन, और जब मुदर्रिसात जब भी ये फाइल होंगी तो फिर आतु, और अगर उसके बाद जो नाउन आएगा वो मंसूब होगा तो वो आती की साउंड के साथ आएगा, तो साद अल मुदर्रिसातु अत्तालिबाती। अब देखें केस एंडिंग से हमें पता चल रहा है, यानी नाउन के जो एंड पे हरकत हैं वो हमें बता रही हैं कि मुदर्रिसात का स्टेटस क्या है और तालिबात का स्टेटस क्या है। अब माना तो एक ही रहेगा, यानी टीचर्स टीचर्स रहेंगे और स्टूडेंट्स स्टूडेंट्स रहेंगे, लेकिन उनका स्टेटस चेंज हो जाएगा। यहाँ पे जो मदद करने वाली हैं वो उसातिज़ात हैं, राइट, मुदर्रिसात हैं, और जिनकी मदद हो रही है वो तालिबात हैं। लेकिन जब हम इनका स्टेटस चेंज करेंगे, जैसे हम कहते हैं सअद अल मुदर्रिसाती अत्तालिबातु, अब यहाँ पे मदद करने वाला कौन है और किसकी मदद की गई है? जी, मदद करने वाली ठीक है, साथ की मदद की गई है, मदद की गई है, ठीक है, दैट्स नंबर 1। नंबर 2, इसमें से फाइल कौन है और मफऊल कौन है, काम करने वाला कौन है और द रिसीवर ऑफ द एक्शन कौन है? तालिबात तालिबात है, जी, जो है वो मफूल है। मफऊल है। तो मफऊल का जो एराब है वो क्या है? इज इट मंसूब और मजरूर? मंसूब। मंसूब, ओके। तो हम इसे मजरूर क्यों नहीं कह सकते? हरफ जर नहीं है, फेल के बाद है ये। जी, फेल के बाद है। जी, हरफ जार भी नहीं है और ये मुदाफ मुदाफ इलैहि भी नहीं है, तो इसका मतलब है कि ये जो है मंसूब है। वेरी गुड, माशाल्लाह, ओके। उसके बाद थोड़ा सा हमने हरफ जर के बारे में पढ़ा था, अल्हम्दुलिल्लाह। हरफ जर के बारे में अब हमें पता चल गया कि जर का बेसिकली माना होता है टू ड्रैग, यानी किसी चीज को घसीटना, जर्रा या जुर्रू। जैसे टेबल अगर कोई हैवी हो और आप उसको ना उठा सकते हो, लेकिन आप उसे एक कमरे से दूसरे कमरे में लेके जाना चाहें और आप अकेले हैं, नहीं उठा सकते, तो आप क्या करेंगे? जनरली आप उसे ड्रैग करके यानी घसीट के लेके जाएंगे। तो इसे हरफ जार इसीलिए कहते हैं कि ये नाउन को जो हालत रफ़ यानी मरफू हालत से मजरूर में ले जाता है, यानी उसे घसीट के मजरूर में ले जाता है। ये सिर्फ आइडिया के तौर पे है, हम इसको मतलब लिटरली लेंगे, इसको रियलिटी में नहीं लेंगे, क्योंकि फिर वो थोड़े से मसाइल हो जाएंगे। तो अब जैसे अब जर का माना घसीटना है, और ग्रामर के तनाजुर में ये हरूफ एक किस्म को मरफू से मजरूर में तब्दील कर देते हैं। तो ये जो ग्रामर की जब बात करेंगे तो ये उसे मरफू से मजरूर में तब्दील कर देंगे। हमने अभी तक कितने हरफ जर जो हैं वो पढ़ लिए? 5 या 7 पढ़े। ठीक है, उनमें से आपको कौन से याद है? इला, अला, जी, अच्छा, तहत जो है वो हरफ जर नहीं है, हरफ ज़र्फ है। ज़र्फ है, जी बिल्कुल। अला, मन फी, पढ़ा है, मिन पढ़ा है, अला पढ़ा है, जी जी, आपने मन कहा है? मिन, मिन जी जी, मिन जी, सबसे कॉमन है, जो सबसे ज्यादा इस्तेमाल होता है, उसका आपने नहीं बताया मुझे अभी तक, ये बताया है ना? बी, बी, ला, फी भी है। फी भी है, ठीक है। अच्छा, टोटल हरफ जार कितने हैं? टोटल कितने हैं? I think 17. माशाल्लाह, 17 नहीं, 17 है। और कुरान मजीद में कितने इस्तेमाल हुए हैं? कुरान मजीद में कितने इस्तेमाल हुए हैं? 7 इस्तेमाल हुए। नहीं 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 जी, किसी ने कहा है, किसी ने 11 कहा है, जी जी जी, कुरान मजीद में 11 इस्तेमाल हुए हैं, जी। और बाकी जो 17 है, 6 जो है वो ऑफ कोर्स हदीस में इस्तेमाल हुए हैं, लेकिन कुरान मजीद में जो है वो 11 इस्तेमाल हुए हैं। तो अभी जो हमने अभी तक सीखे हैं, जैसे अभी हमने देखा था कि लफ्ज़ुल जलाला जब मरफू होगा तो ये होगा अल्लाहु, लेकिन जब उससे पहले हरफ जार लग जाएगा तो ये हो जाएगा लिल्लाही, जी। और इसी तरह से अल कुरानु, और जब उससे पहले फी लगेगा तो ये हो जाएगा फिल कुरानी। और हमने जो अभी तक पढ़े हैं वो है बी, और बी का मतलब है, बहुत से मतलब हैं, लेकिन इनमें से हमने पढ़ा के साथ या मैं, और ली के लिए, और फी, इला, और अला। तो ये है जो हमने अभी तक मेरे ख्याल में पढ़े हैं। और ये क्या करते हैं, ये मरफू इस्म को मजरूर कर देते हैं, ठीक है। इसमें एक बात अच्छी तरह नहीं समझ में आ रही।
جی جی جر کے معاملے میں کہ جیسے فعلیہ جملے کے اس میں فاعل مفعول کا کردار ادا ہوتا ہے جی منصوب ہونے سے، مرفوع سمجھ آ منصوب جی ہونے سے وہ سمجھ میں آتا ہے کہ یہ ہے، لیکن جر کی اسم پہ ضرورت کیوں پیش آئی اس کو علیحدہ سے کرنے کی؟ جیسے ہم انگلش میں پریپوزیشنز استعمال کرتے ہیں، تو فار ایگزامپل آپ کمرے میں بیٹھے ہوئے ہیں، تو اگر آپ کہتے ہیں کہ آئی ایم سٹنگ روم، تو آئی ایم سٹنگ روم wouldn't make any sense، تو آپ کیا کہیں گے؟ آئی ایم سٹنگ ان دا روم، رائٹ؟ یا ان، تو آپ کو وہ پریپوزیشن لگانی پڑے گی تاکہ آپ کا جو سینٹینس ہے وہ کمپلیٹ ہو جائے۔ تو بیسیکلی یہ جملے کو کمپلیٹ کرنے کے لیے استعمال کیے جاتے ہیں۔ جیسے آپ کسی ڈائریکشن میں جا رہے ہیں تو آپ کو اس کے لیے پریپوزیشن استعمال کرنا پڑے گی۔ نہیں، یہ تو ٹھیک ہے کہ جی ان لگانا پڑا، جیسے فی لگانا پڑا ہمیں جی عربی جی میں، لیکن روم تو ہم نے چینج نہیں کیا نا انگریزی میں، روم کے ہم نے اوپر کوئی ہاں بالکل، اعراب ہاں نہیں لگایا، ویری یہ گڈ، سوال۔ یا جی جی جی۔ تو وہ کیا ہوتا ہے کہ یہ چونکہ عربک ڈفرینٹ ہے، اور اس میں جو حروف ہوتے ہیں ان کا سارے نہیں لیکن بہت سے حروف ایسے ہوتے ہیں جو کہ عامل ہوتے ہیں۔ اب عامل انشاءاللہ آگے پڑھیں گے۔ عامل سے مراد یہ ہوتے ہیں کہ ان کا کوئی نہ کوئی امپیکٹ بھی ہوتا ہے، وہ نہ صرف اس مطلب میننگ کو کنوے کرنے کے لیے استعمال ہو رہے ہیں، بلکہ وہ تھوڑے سے زیادہ پاورفل ہیں اور وہ آگے اپنا گرامیٹیکل فنکشن بھی رکھتے ہیں۔ تو آپ ایک لفظ عامل یاد کر لیجئے، اور عامل کا مطلب ہوتا ہے عمل کرنے والا، یعنی کام کرنے والا۔ اور جب ہم عربک میں عامل کی بات کرتے ہیں تو اس سے مراد یہ ہوتی ہے کہ یہ جو ناؤن ہوگا یا فعل ہوگا، فعل میں بھی ہوتا ہے لیکن زیادہ تر ناؤن میں ہوتا ہے، تو یہ اس کے اوپر بھی اس کا اثر ہوگا۔ عامل کا یہ مطلب ہوتا ہے وہ کیا کرے گا کہ اس کے آگے جو ناؤن آئے گا اس کے اوپر بھی کوئی نہ کوئی اس کا معنی تو تبدیل ہوگا ہی ہوگا، لیکن اس کے ساتھ اس میں جو ہے وہ گرامیٹیکل تبدیلی بھی آئے گی۔ تو یہ کس میں شامل ہوتے ہیں؟ عامل میں شامل ہوتے ہیں، جتنے بھی حرف جر ہیں، اور ان کا عمل یہ ہوتا ہے کہ یہ جو ناؤن ہے، اسم ہے، اسے مجرور کر دیتے ہیں۔ اب اٹس لائک جو جی لینگویج کا اسلوب ہے، یعنی جیسے قرآن میں اس کا کیا کہتے ہیں، بس یہ عربک اسلوب ہے لینگویج کا لینگویج اسلوب ہے۔ کا، جی جی لیکن جی جی جیسے جی اگر اسلوب یہ ہوتا کہ فی القرآن رہتا تب بھی جی مطلب تو ہاں، وہی یعنی بنتا، جی ہاں، وہی بنتا ہے، جی بالکل۔ لیکن یہ لیکن چونکہ لینگویج کا لینگویج اسلوب ہے، جی ٹھیک جی ہے۔ جس طرح سے مطلب قرآن مجید نازل ہوا ہے، اور کیونکہ جو لینگویج ہم نے ایکوائر کی ہے وہ ساری قرآن مجید سے ایکوائر کی ہے، تو جس طرح سے نازل ہوئے ہم پھر اسی طرح سے، اور آپ کو پتہ ہے کہ ہم کوئی بھی لینگویج ہو، چاہے اردو ہو، انگلش ہو، تو ہم اپنی مرضی سے اس کا قانون چینج نہیں کر سکتے، وی ہیو ٹو فالو دیٹ۔ ٹھیک ہے، جی، اور یہ انڈائریکٹ آبجیکٹ کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے۔ جیسے ایک تو ڈائریکٹ آبجیکٹ ہوتا ہے نا، آپ کہتے ہیں کہ ذهب بلال، بلال گیا، لیکن آپ کہتے ہیں کہ بلال مسجد گیا، تو اب مسجد جو ہوگا وہ ڈائریکٹ آبجیکٹ نہیں ہوگا بلکہ انڈائریکٹ آبجیکٹ ہوگا، یعنی وہ مفعول تو ہے لیکن اس کے بغیر بھی آپ کی بات مکمل ہو رہی ہے، رائٹ؟ آپ کہتے ہیں ذهب بلال، بلال گیا، تو معنی مکمل ہو گیا۔ لیکن اگر آپ اس کو فردر ایکسپلین کرنا چاہیں تو آپ کہیں گے کہ ذهب بلال الی المسجد یا الی المدرسۃ، تو اب جو الہ کا استعمال ہوا ہے اس کو ہم حرف جر کہیں گے، اور یہ کیا کرے گا، یہ اس کے بعد میں جو بھی ناؤن آئے گا اس کی جو کیس اینڈنگ ہے اس کو بھی تبدیل کر دے گا، تو اسے ہم کیا کہتے ہیں؟ عامل، یعنی یہ اپنا عمل کرتے ہیں۔ ٹھیک ہے، جزاک اردو میں اللہ۔ جسٹ آن دا لائک لائٹر سائڈ عامل بابا جو ہے آپ کو بہت سارے مل جاتے ہیں، تو یہ عامل بابا اسی لیے کہتے ہیں کہ وہ کہتے ہیں کہ ہم کوئی نہ کوئی عمل کرتے ہیں اور کوئی نہ کوئی تبدیلی لے کے آتے ہیں، لیکن کوئی تبدیلی نہیں آتی ہے، وہ صرف اور صرف دھوکہ اور فراڈ ہوتا ہے، اور وہ اس کی کوئی بھی اسلامی اجازت نہیں ہے۔ جی تو سمجھنے کے لیکن پوائنٹ آف ویو سے کہ جی جی یہ عربک گرامر کا اسلوب ہے کہ جب بھی حرف جر آئے گا تو وہ جی اپنے آنے والے اسم پہ زیر لائے گا، جر لائے گا، بس یعنی اس کو مجرور کر دے گا، مجرور کرے گا۔ لیکن جی، ضروری نہیں ہے کہ اس میں زیر ہے، رائٹ؟ اچھا، کیونکہ ہم نے یہ یہ اسماء ہم نے وہ پڑھی ہے نا کیٹیگریز کے، کچھ اسماء جو ہوتے ہیں وہ منصرف ہوتے ہیں، کچھ غیر منصرف ہوتے ہیں، اور کچھ مبنی ٹھیک ہوتے ہے، ہیں۔ جو 85% ہیں وہ جو ان پہ، ہاں جی، لیکن اب جو غیر منصرف ہوں گے یا مبنی ہوں گے پھر ان میں زیر نہیں آئے گی، رائٹ؟ ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، وہ اور یہ آگے ہی آ رہا ہے، یہ جو آگے ہماری سلائیڈ ہے اس میں آپ دیکھیں گے، تو جب ہم نے غیر منصرف اسماء، کیونکہ ابھی ہم اعراب کے بارے میں ہی پڑھ رہے ہیں،
تو غیر منصرف اسماء میں ہم نے دیکھا ہے کہ ان میں دو چیزیں ہوتی ہیں، ایک تو ان پر تنوین نہیں آتی جیسے یہاں، اور دوسرا یہ کہ ان کی شکل حالت نصب اور جر میں ایک ہی ہوتی ہے، اور وہ شکل کیا ہوتی ہے کہ وہ زیر قبول نہیں کرتے بلکہ ان کے اوپر زبر ہی آتی ہے۔ تو یہ تھوڑا سا ہے لائک تھوڑی سی وہ چیز ہے جو ہمیں کائنڈ آف کنفیوز کرتی ہے کہ بھائی حرف جر کے بعد تو ہمیشہ زیر ہی آتی ہے، لیکن مجرور کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ ہمیشہ زیر ہو، کچھ ناؤن ایسے ہیں جو ریزسٹ کرتے ہیں، جیسے ہم نے کیٹیگریز پڑھی ہیں اور وہ آگے آ جائیں گی کیٹیگریز بھی، لیکن اب یہاں پہ دیکھیں جیسے ابراہیم اور یہ حالت نصب میں تو ابراہیمہ ہو گیا، دیٹس فائن، اٹ میک سینس، ٹھیک ہے، لیکن حالت جر میں اب اس کے اوپر جو ہے وہ زیر نہیں آئی۔ جس طرح اب یہ مؤنث ہو جائے گا، سالم میں بھی منصوب میں زبر نہیں ہوتی ہے، زیر ہوتی ہے۔ جی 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 جی، اور یہاں اس میں دونوں میں زیر ہوتی ہے اور یہاں پہ دونوں پہ زبر آئے گی۔ اب ایک پاسبلٹی میں نے آپ کو بتائی تھی کہ اگر ناؤن کے ساتھ ال لگ جائے تو پھر وہ زیر قبول کر لیتا ہے، یعنی مساجدو ہوگا لیکن مساجدو ہوگا، لیکن جب اس کے ساتھ ال لگ جائے گا تو وہ پھر مساجدی بھی ہو سکتا ہے، یعنی المساجدی بھی ہو سکتا ہے، تو ال جب بھی لگ جائے گا وہ زیر قبول کر لے گا، لیکن اگر اس کے ساتھ ال نہیں ہے تو پھر وہ، اب ظاہری بات ابراہیم تو اس میں علم ہے اور اس میں علم کے ساتھ تو ویسے ہم ال لگا ہی نہیں سکتے انلیس کہ عرب نے خود لگایا ہو، جیسے الحسن، الحسین، القاہرہ، جو کچھ اسماء ہم نے پڑھے جن کے ساتھ ال لگتا ہے وہ عرب خود لگاتے ہیں۔ تو اب جب ہم پڑھتے ہیں درود شریف پڑھتے ہیں تو اس میں اب یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں کہ اللہم صلی علی محمد، تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں یہ منصرف ہے تو اس نے دو زیر قبول کر لیے، وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم، اب ابراہیم جو ہے یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ غیر منصرف ہے۔ اب آپ مجھے اس کا سٹیٹس بتا سکتے ہیں کہ اس کا سٹیٹس کیا ہے؟ مجرور ہے یہ، مجرور ہے مجرور ہے، جی، جار تو اب مجرور۔ ضروری نہیں ہے کہ ہر وہ ناؤن جس کے نیچے زیر ہو وہی مجرور ہوگا، ٹھیک رائٹ؟ وہ ہاں 17 یا 2% والا جو مثنیٰ اور جی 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 ہاں منصرف ٹھیک ہے۔ غیر منصرف اگر میں آپ ہے کو وہ۔ مطلب جو شائقین جو آپ میں سے بہت زیادہ فردر سیکھنا چاہتے ہیں، میں آپ پہ برڈن نہیں ڈالنا چاہتا، لیکن میں یہ بھی امانت میں خیانت ہوگی کہ میں آپ کو پورا نام بتاؤں، تو جب بھی حرف جر کے بعد ناؤن آئے گا اور اگر وہ زیر قبول نہیں کر رہا تو ہم کہیں گے کہ یہ محلن مجرور ہے، محلن مجرور ہے، یعنی مجرور کی جگہ پہ ہے، محلن مجرور ہے، ٹھیک ہے۔ لیکن یہ کوئی بہت ضروری بات نہیں، اگر یہ بات اگر نہ بھی کی جائے تو اس سے ہماری جو ہے وہ مطلب کام چل جائے گا، بٹ آف کورس انشاءاللہ میں چاہتا ہوں کہ آپ سیکھیں تو پورا سیکھیں، نہیں انشاءاللہ تو اس لیے چلنا سیکھیں گے پھر دوڑیں گے بھی انشاءاللہ۔ ہاں انشاءاللہ ایگزیکٹلی، اللہ پاک سب کے لیے آسانی کرے جی۔ تو اب یہاں پہ ہم کہیں گے کہ یہ مجرور کی جگہ پہ، تو محل کس کو کہتے ہیں؟ محل بیسیکلی دکان کو کہتے ہیں نا، شاپ، جگہ کو کہتے ہیں، جگہ جی جی جی، تو یہ ہم اسی لیے کہتے ہیں کہ یہ محلن یعنی اس جگہ پہ ہے جہاں پہ اس کو مجرور ہونا چاہیے، لیکن کیونکہ اس کے اوپر اس کے نیچے زیر نہیں ہے تو اس لیے ہم اس کو محلن مجرور کہیں گے، اور محلن مجرور ہمیشہ تبھی کہا جائے گا جب اس سے پہلے حرف جر ہوگا، ورنہ آپ اس کو ہر اس کو جو ہے، یہ بہت ایک عام غلطی ہے جو ہم دیکھی گئی ہے کہ ہر وہ اسم جس پہ اگر زیر نہ ہو تو اس کو محلن مجرور کہہ دیا جاتا ہے، ایسا نہیں ہے، وہ انشاءاللہ پھر آگے دیکھیں گے تو ہمیں اس کا آئیڈیا ہو جائے گا، لیکن جب بھی حرف جر ہو اور اس کے بعد والا اسم زیر قبول نہ کر رہا ہو تو پھر ہم کہیں گے کہ یہ کیا ہے، یہ محلن مجرور ہے۔ اب غیر منصرف اسماء کی ہم نے کچھ کیٹیگریز پڑھی ہیں، تو وہ کیٹیگریز جلدی سے ہم دیکھ لیتے ہیں۔ انبیاء علیہ السلام کے اکثر نام جیسے آدم، ابراہیم، اسحاق، یونس، یوسف، اور باقی جتنے بھی قرآن مجید میں استعمال ہوئے ہیں، اس میں کیا کچھ ایکسیپشنز بھی ہیں؟ جی، محمد صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علیہ وسلم، لوط ہے، لوط علیہ السلام، نوح علیہ جی، السلام، موسیٰ علیہ السلام، موسیٰ علیہ السلام تو شعیب علیہ السلام، جی مدنی ہیں شاید، حضرت نوح علیہ جی، السلام، نوح، لوط، ہود، شعیب، صالح علیہ السلام اجمعین، اینڈ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ٹھیک ہے۔ اب آپ اگر مجھ سے یہ پوچھیں کہ ہم نے جو پہلے 5 انبیاء علیہ السلام کے نام لیے ہیں تو ہم نے کیا پڑھا ہے؟ علیہ السلام،
لیکن جب ہم نے محمد پڑھا ہے تو صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھا. یہ کیوں ہے؟ کیونکہ قرآن مجید میں ہے نا کہ ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی. تو جب اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ہمیں بتایا ہے اور وہ ہمیں قرآن مجید میں سے پتہ چلا کہ جب بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام لیا جائے تو آپ اس پہ محمد علیہ السلام بھی کہہ سکتے ہیں. وہ کوئی مطلب غلط بات نہیں ہے. لیکن جس طرح سے ہمیں پتہ چلا اور جو نازل ہوا ہے اگر اس کو فالو کیا جائے تو وہ سنت کے زیادہ قریب ہے. تو ہم پڑھیں گے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. لیکن باقی انبیاء کے بارے میں قرآن مجید میں کسی بھی نبی علیہ السلام کے بارے میں صلی اللہ علیہ وسلم استعمال نہیں ہوا. تو اس لیے ان کے لیے علیہ السلام یا علیہ السلام پڑھا جائے گا. تو نوح، لوط، ہود، شعیب، صالح علیہ السلام محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. however آپ یہ بھی کہہ سکتے ہیں نوح، لوط، ہود، شعیب، صالح محمد علیہ السلام اجمعین. تو ایسے بھی کہا جا سکتا ہے. قرآن مجید میں اگر آپ اس کی اگزامپل دیکھیں تو ہم صرف اگزامپلس پہ غور کریں گے. اور جب دیکھیں کہ نوح تو اس سے پہلے الہ ہے تو ہم دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پہ نوح آیا ہے کیونکہ یہ منصرف ہے. اسی طرح سے جب ابراہیم علیہ السلام کا ہے تب یہاں پہ دیکھیں کہ الہ کے بعد اس کے نیچے زیر نہیں ہے. اسی طرح سے اسماعیل، اسحاق، یعقوب علیہ السلام اجمعین ان کے نیچے بھی زیر نہیں ہے. اور یہ اس لیے میں کہہ رہا ہوں کیونکہ یہ سارے جو ہیں الہ کے ساتھ جب واو سے جوڑ دیے جاتے ہیں تو آپ کو پتہ ہے کہ اس واو کا کیا مطلب ہوتا ہے. اس کا مطلب اینڈ ہوتا ہے. اور اس سے کیا مراد ہے؟ اور جو بھی ناؤن اس کے بعد آئے گا اس کا وہی اعراب ہوگا جو اس سے پہلے والے ناؤن کا ہوگا. آپ کو یاد ہے نا؟ جی. تو اگر یعنی یہاں Continue کے پہ لیے آتا ہے. جی کنٹینیوٹی کے لیے بالکل آتا ہے. تو جوڑنے کے لیے تو جو واو سے پہلے والے نون کا اعراب ہوگا وہی واو سے بعد والے نون کا اعراب ہوگا. تو اب یہاں پہ ابراہیمہ چونکہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ مجرور ہے، محلن مجرور ہے. تو اسی طرح سے باقی بھی محلن جو ہے وہ مجرور ہے. وعیسیٰ جی آیا ہے واپی تو ہاں کے جی نیچے زیر ہے. زیر ہے. اس کے نیچے زیر کیوں ہے؟ کیونکہ اس کے ساتھ ال لگ گیا ہے. رائٹ. یہ بھی اور ابھی مثال میں نے آپ کو بتایا کہ جس ناؤن کے ساتھ ال لگ جائے گا تو وہ زیر قبول کر لے گا. اور پھر اس کے بعد عیسیٰ، آپ کو پتہ ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام تو ویسے بھی جو ہے وہ مبنی ہے لیکن یہاں پہ یہ بھی مجرور ہے کیونکہ یہ وہی کنٹینیوٹی چل رہی ہے. اور ایوبہ، یونس، ہارون، سلیمانہ. اچھا سلیمانہ کو بھی یہاں پہ بھی محلن مجرور کہیں گے. جی بالکل ثنا کو بھی. ایگزیکٹلی جی بالکل. اور داود آتا. ماشاء اللہ یہاں پہ آپ میرے خیال میں یہ ایگزامپل پرفیکٹ ہے ہمارے لیے اعراب کے حوالے سے کہ اس میں ہمیں جو ہے وہ ساری ایگزامپلس تقریباً مل گئی ہیں جن کے بارے میں ہم نے ابھی ڈسکس کیا ہے. تو یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ سارے انبیاء علیہ السلام کے نام جو ہے مجرور ہیں لیکن نوحن جو ہے یہاں پہ نوحن ہو گیا ہے کیونکہ یہ ایکسیپشنز میں آتا ہے. ہم کہہ سکتے ہیں اچھا ایکسیپشن میں آتا ہے. اس کی اور ریزن بھی ہے لیکن ہم ایز آف ناؤ اسے ایکسیپشنز میں ہی لیں گے. اور باقی جو ہیں وہ سارے وہ ایکسیپشنز میں نہیں آتے ہیں. اسی طرح سے خواتین کے نام اور اسپیشلی جو عربک ویمن کے نام ہیں تو اس میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ خدیجہ تو، عائشہ تو، زینب، فاطمہ تو، مریم. اب یہ سارے تنوین کے بغیر ہیں اور جب ان سے پہلے حرف جر آئے گا تو یہ زیر قبول نہیں کریں گے. جیسے قرآن مجید میں ہے وَبِكُفْرِهِمْ وَقَوْلِهِمْ عَلَى مَرْيَمَ. تو اب یہاں پہ بھی دیکھ سکتے ہیں کہ ہونا تو چاہیے مریمی، رائٹ، ہماری سمجھ کے لیے. لیکن جیسے ہم نے پڑھا ہے کہ یہ غیر منصرف اسماء جو ہیں یہ زیر قبول نہیں کرتے. فرشتوں کے نام بھی جیسے جبریلو، میکالو، ہاروتو، ماروتو اور اسی طرح سے اسرائیلو اور اسرافیلو. تو قرآن مجید میں جیسے ہے علی الملکین، ملکینی، ملکینی. ساؤنڈ کون سی آپ کو بتا رہی ہے؟ عینی، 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 مثنیٰ. تو یہ مثنیٰ، اب یہ جو ہے مثنیٰ کے اعراب کیا ہے؟ منصوب ہے یا مجرور ہے؟ مجرور. مجرور. کیوں مجرور ہے؟ اللہ کی وجہ Because سے. of Allah. ماشاء اللہ. یو سی. تو ابھی چھوٹی چھوٹی چیزیں دیکھیں لیکن اگر آپ ان پہ غور کریں گے تو آپ کو ماشاء اللہ قرآن مجید ایسے سمجھ میں آئے گا کہ مطلب دل خوش ہو جاتا ہے. تو علی الملکین ببابل ہاروت و ماروت. بابل جو ہے یہ جگہ کا نام ہے اور ہم نے آگے دیکھیں گے کہ جو شہروں کے نام ہیں وہ بھی حالت جر میں زیر قبول نہیں کرتے. تو اسی طرح سے اس پہ بھی زبر ہے اور اسی طرح سے ہاروت اور ماروت یہ دونوں جو ہیں ان کے اوپر بھی زبر ہے، زیر نہیں ہے.
شہر اور ملکوں کے نام ابھی جیسے میں نے عرض کیا تو اس میں مکہ تو، مصر، بابل، مدین، لندن اور لاہور. تو یہاں قرآن مجید میں ہے وَإِلَىٰ مَدْيَنَ أَخَاهُمْ شُعَيْبًا. اب یہاں پہ آپ دیکھیں کہ مدینی نہیں ہے بلکہ مدینہ ہے، تو یہاں پہ بھی اس نے زیر قبول نہیں کی. مردوں کے نام جو گوتال پہ ختم ہوتے ہیں جیسے طلحۃ، حذیفۃ، اسامۃ، حمزۃ اور معاویۃ. اب ان میں سے قرآن مجید میں تو کوئی استعمال نہیں ہوا، لیکن یہاں پہ جو ہے وہ عمران، رائٹ، عمران علیہ السلام، سورہ آل عمران استعمال ہوا ہے قرآن مجید میں. اور سلمان ہے، سلیمان نہیں ہے، سلمان بھی استعمال ہوا ہے. تو مردوں کے نام جو الف نون سے ختم ہوتے ہیں جیسے عثمان، سلمان، عمران، عدنان اور سلیمان. وحشر لسلیمان جنودہ. اب یہاں پہ دیکھیں کہ سلیمان علیہ السلام کے نام سے پہلے کیا ہے؟ حرف جر لی ہے حرف جی، جر. لیکن اس نے زیر قبول نہیں کی. تو جی اس میں سے اس کے بعد ہم نے میرے خیال میں تھوڑے سے متفرق اسماء بھی پڑھے ہیں، جیسے فرعون، حامان، ابلیس، جہنم، عمر، اور متفرق تھوڑے سے ہی ہیں جو قرآن مجید میں استعمال ہوئے ہیں. وہ ہم انشاءاللہ یاد کر لیں گے جو ہی ہمارے سامنے آتے جائیں گے. جیسے اب یہ یاد کر لیں تو یہ جو ہیں یہ سارے غیر منصرف ہیں. جیسے قرآن مجید میں ہے اِلَىٰ فِرْعَوْنَ وَحَامَانَ وَقَارُونَ فَقَالُوا سَاحِرٌ كَذَّابٌ. اب یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ الہ ہے لیکن اس کے بعد ان میں ان کے نیچے زیر نہیں ہے. تو یہ الحمدللہ ہمارا تھوڑا سا جو ہے وہ ٹاپک اعراب کا تھوڑا سا تھا مطلب مشکل، لیکن الحمدللہ ہم نے کافی سارا اس کو کور کر لیا. اور آگے جو ہمارا کورس انشاءاللہ چلتا جائے گا ہم اس کو آگے سے فردر پڑھتے جائیں گے. اوزان بھی میں نے آپ کو شاید کچھ بتائے تھے، کل ہم نے ڈسکس کیے ہیں. غیر منصرف کے دو بہت کامن جو اوزان ہیں وہ کون سے ہیں؟ مفاعلو اور مفاعیل. فعلو اور مفاعیلو، اور ایک افعلو بھی ہے. افعلو ہم نے کل ڈسکس نہیں کیا تھا. تو افعلو کے وزن پہ بھی جو ناؤن آئے گا جیسے اکبرو، اصغرو، امجدو، حسنو، اجملو، جو بھی ناؤن اس وزن پہ آئے گا وہ ممنوع من الصرف ہوگا، یعنی وہ زیر قبول نہیں کرے گا اور تنوین نہیں آئے گی. اور مفاعلو اور مفاعیلو یہ ہم نے ڈسکس کیے تھے جیسے مساجدو اور مصابیحو. اب قرآن مجید سے ہم نے ان کے ایگزامپلس بھی دیکھی ہیں جیسے وَلَذِكْرُ اللَّهِ اکبر. اب یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اکبرو ہے، یہاں پہ اکبرن نہیں ہے. اچھا اب یہاں پہ آپ مجھے بتائیے کہ یہ کون سا سینٹینس ہے اور اکبر مرفوع کیوں ہے؟ ماشاءاللہ. یہ جملہ اسمیہ ہے نا؟ کیونکہ یہ جی ویری گڈ. جملہ اسمیہ، اس میں فعل تو ہے ہی نہیں جی. تو مبتدا اور خبر ہو گئی نا؟ جی مبتدا اور خبر ہو گئی. اب تھوڑی سی کنفیوژن اس لیے ہو رہی ہے کیونکہ ہم نے چلو واو کے بارے میں تو پڑھا ہوا ہے کہ واو کا مطلب اینڈ ہوتا ہے، لیکن یہاں یہ واو کے تقریباً 13 یوزز ہیں قرآن مجید میں. تو یہ ہم کہہ سکتے ہیں کہ واو زائدہ بھی ہو سکتا ہے اور واو استئنافیہ بھی ہو سکتا ہے. یعنی استئنافیہ سے مراد ہے وہ واو جس سے جملہ شروع ہو رہا ہو. اور یہ لام کی ایک قسم ہے جو ہوتی ہے لام ایمفیسس کے لیے استعمال ہوتی ہے، فردر جو ہے کسی چیز کو آئیڈیا کو تاکید کے لیے جو استعمال کیا جاتا ہے. تو بیسیکلی یہ ہوگا ذکر اللہ اکبر. ذکر اللہ کون سی کنسٹرکشن ہے؟ مضاف مضاف الیہ. احسنت، ویری گڈ. مضاف مضاف الیہ. تو جی تو ذکر اللہ جو ہے یہ ہو جائے گا ہمارا مبتدا اور اکبر جو ہے وہ خبر ہو جائے گا. تو ماشاءاللہ اب آپ کو آتا ہے، بس اب تھوڑا سا وہ جو ہے اس چیز کو ایکسیپٹ نہیں کر رہے کہ آپ کو نہیں آتا، ورنہ آپ کو ماشاءاللہ یہ بہت ساری چیزیں ہیں جو ہمیں قرآن مجید کی اب آنا شروع سمجھ آنا شروع ہو گئی ہیں. جیسے اب سینٹینس تو جب بھی دیکھیں گے سینٹینس یا فعلیہ ہوگا یا اسمیہ ہوگا، اور اگر وہ اسمیہ ہے تو اس کی آپ کو پہچان جو ہے وہ ہونی چاہیے. اسی طرح سے ہے وَلَهُمْ فِيهَا مَنَافِعُ وَمَشَارِبُ أَفَلَا يَشْكُرُونَ. اب یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ منافع is on the pattern of جی مفاعلو، اور مشاربو بھی کون سے پیٹرن پہ ہے؟ مفاعلو. تو اس لیے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ان دونوں کے اوپر تنوین نہیں ہے. اب اس سینٹینس کی کیا کہتے ہیں، کون انالیسس کرے گا؟ واو میں آپ کو بتا دیتا ہوں، واو استئنافیہ ہے جی، یعنی اس سے سینٹینس شروع ہو رہا ہے.
लहुम क्या है? ला तो वही हरफ ताकीद है और दोबारा हम बताइए। हरफ जमीर है ताकीद ना ये लहू। नहीं। नहीं, ये बेसिकली ली है, अच्छा, ठीक है, ली। और जब ये प्रोनाउंस के साथ आता है तो ये जबर में तब्दील हो जाता है। तो ये हरफ ये जर हर्फ है। जार ही है। जी जी, लहुम फॉर देम। जार मजरूर हो गया। अच्छा, फीहा क्या हो गया? ये भी जार ये तो मजरूर। हरफ जर है। जार मजरूर हो गया, जार ठीक है, मजरूर। जार मजरूर हो गया। अच्छा, अब उसके बाद हमारे पास आ गया मुनाफिउ। मुनाफिउ मरफू है और मशारिबु भी मरफू है, ठीक है। यानी मुनाफिउ पे आप अगर फोकस करें, क्योंकि नेक्स्ट जो है वो उसको फॉलो कर रहा है। तो अब इसमें ये कौन सा जुमला है और इसमें मतलब इसकी थोड़ी सी एनालिसिस मुझे बताइए। ये भी जुमला इसमें हो गया। एक्सीलेंट। और इसमें मुब्तदा कहाँ पे और खबर कहाँ पे है? खबर तो मुनाफी मशारिबु है। नहीं, नहीं नहीं, मुब्तदा ये नहीं होगी, ये खबर है। आपको मैंने एक बात तकरीबन शायद 100 दफा हमने डिस्कस की थी कि जार मजरूर कभी भी मुब्तदा नहीं बन सकते। नहीं हो सकते जी। जी, तो इसका मतलब है कि जार मजरूर जो है वो हमेशा खबर ही रहेंगे, अगर इवन इफ दे कम इन द बिगिनिंग ऑफ द सेंटेंस। अगर जुमले के शुरू में भी आ जाए तो इट डजंट मैटर, और ये जुमले के शुरू में हमेशा ताकीद के लिए ही आते हैं, सर ठीक ये है। तो यशकुरुन तो फेलिया में यूज नहीं होता यशकुरुन। वो तो आगे की बात है ना, हम तो जी चंक्स की बात कर रहे हैं ना। जी अच्छा, शुरू में जी जी जी, तो हम चंक्स की बात करें, क्योंकि जब सेंटेंसेस होते हैं ना, सेंटेंसेस का एनालिसिस जब हम करेंगे इंशाल्लाह, तो कुरान मजीद के तो वो जो वर्सेस ऑफ द कुरान का, तो वो उसमें क्या होता है कि फिर हम वो मतलब उसके बिट्स और पार्ट्स यानी हिस्सों का फिर हम एनालिसिस करते हैं, फिर सारे का एनालिसिस नहीं किया जाएगा। जी, क्योंकि एक आइडिया यहाँ पे मुकम्मल हो गया, और फिर उसके बाद ये दूसरा आइडिया है। अभी इंग्लिश में जब आप पढ़ेंगे तो आपको वहाँ पे पूरी जो है वो पंक्चुएशन मार्क्स और सारा कुछ नज़र आता है, तो वहाँ पे समझ आ जाती है। और लेकिन अरबिक में चूंकि पंक्चुएशन मार्क्स नहीं इस्तेमाल होते, तो इसलिए अब यहाँ पे ये सेकंड पार्ट है, क्या वो शुक्र नहीं करते, अफला यशकुरून। तो यशकुरून में फेल प्लस फाइल दोनों मौजूद हैं। आपको पता है ये हमज़तुल तो ये इस्तिफ़हाम सर है। जुमला इसमिया हुआ ना, तो ये यानी कि वलम फीहा तो खबर मुकद्दम हो गई और मुब्तदा मुअख्खर। मौखर हो गई जी। और ये दूसरा पार्ट है, ये जुमला फेलिया है। ये जुमला फेलिया है नाम। जी, और इसमें जो है यशकुरून में फाइल भी है और फेल भी है, इसमें दोनों चीज़ें शामिल है, फाइल प्लस फेल। यानी इसमें जो हम यशकुरून है, बेसिकली इसमें जो हम की दमीर है ना, वो बेसिकली जो है वो फाइल है, और यशकुरून जो है वो फेल है। सर ये आप दोबारा से एक्सप्लेन करें, थोड़ा सा कंफ्यूजन हो रही है। आप कह रहे हैं जो नेक्स्ट पार्ट है वो जुमला फेलिया है, कौन सा नेक्स्ट पार्ट? जी, ये अफला ये शुरून की बात कर अफला रहे हैं आप? यशकुरून जी, ये जुमला फेलिया हो जाएगा ना। तो अफला क्या भला नहीं, या शुरून वो शुक्र अदा क्या करते? भला नहीं जी, तो क्या होगा, हमज़तुल तो इस्तिफ़हाम ये तो होगा। क्वेश्चन हो गया ना, शुरू में तो जो क्या भला नहीं, ये तो इसमें आ गया, सवालिया हो गया ना। सो अच्छा, तो आप कह रहे थे ना जुमला फेलिया जो होता है फेल से शुरू होता है। सही है। जी जी, फेल से मतलब उसमें देखे ना, ये जो पार्टिकल्स हैं, पार्टिकल्स जो होते हैं वो तो या जो भी हरूफ हैं वो तो कभी भी आपको पता है ना, मुब्तदा बन सकते हैं ना खबर बन सकते हैं। और इसी तरह से अगर जुमला फेलिया भी होगा तो उसमें उनका अपना कोई फंक्शन तो नहीं होगा, वो सिर्फ जैसे हमने प्रेपोजिशंस के बारे या हरूफ के बारे में पढ़ा है। अब हरूफ जो होते हैं वो सिर्फ और सिर्फ कंटिन्यूटी के लिए इस्तेमाल होते हैं, राइट, या वो जुमले को जोड़ने के लिए इस्तेमाल होते हैं। जैसे यहाँ पे हमज़तुल इस्तिफ़हाम हो गया। अब हमज़तुल इस्तिफ़हाम जो है, वैसे भी अगर मैं आपसे पूछूं कि अंती तालिबतुन, अगर मैं आपसे पूछूं कि क्या आप स्टूडेंट हैं, तो उसमें अगर आप उसको एनालाइज करेंगी तो कैसे एनालाइज करेंगी? अंती मुब्तदा होगा और तालिबतुन खबर होगा, और जो है वो क्या है, वो हमज़तुल इस्तिफ़हाम है, राइट। जी, तो ये तीनों हरूफ हैं बेसिकली, आ भी हर्फ है, फा भी हर्फ है और ला भी हर्फ है। तो ये तीनों हरूफ जो हैं, ये क्या होगा, जब हम एनालिसिस करेंगे तो एनालिसिस में जो हरूफ होते हैं वो फिर एनालिसिस का हिस्सा नहीं होते। जी, क्लियर। जी सर, जी जज़ाकल्लाह।
खामोशी छा अभी गई। असल में सही पूरी तरह सर मेरे ख्याल से मजीद प्रैक्टिस की जरूरत है। देखिए मैं तो आपको वैसे टू बी ऑनेस्ट हम जो है वो ये तो मैं सिर्फ आपको ये बताना चाह रहा हूँ कि आपको आता है, लेकिन आप थोड़ा सा वो तो मैंने यहाँ से इस सेंटेंस से आपसे कहा था कि आप इसको करें, इसका तो हमने एनालिसिस करना भी नहीं था, लेकिन ये है कि आपको फर्स्ट पार्ट का एनालिसिस आप पता होना चाहिए कि जार मजरूर जो है वो कभी भी मुब्तदा नहीं बन सकते। बस मैंने आपसे इतना कहा था कि आपने ये याद रखना है। सर ये आपने बताया था खबर ही माजरत के साथ वो भूल गए थे। जी जी जी, चलें कोई बात नहीं, नो प्रॉब्लम। आगे आपके पास एक और सेंटेंस आ रहा है, चल पूछ देख लेते हैं कि क्या होता है। जी, इसमें भी आप देखें तो यहाँ पे है वलक़द ज़य्यना अस्समाअ अद-दुनिया बिमसाबीह। यहाँ पे हमारा फोकस क्या है पहले वो देखिए, बाकी चीजों को छोड़िए। जल्दी से मुझे बताइए कि इसमें हमारा फोकस किस चीज पे होना चाहिए। मसाबीहा जो है मसाबीहा मफाइल। वो जो है अहसंत ये अहसंत जी, वेरी गुड। जी हाँ, मफाइल है। जी जी जी, जैसे ये मसाबीह है और ये इट्स ऑन द पैटर्न ऑफ मफाइलू मफाइलू। जी जी जी, तो ये मसाबीहु मफाइलू, तो अब इससे पहले हर्फ जर है लेकिन इसने भी ज़ेर कबूल नहीं की क्योंकि ये ममनू मिन सर्फ है। ठीक है, बाकी अब इंशाल्लाह हम उसको अगर एनालाइज करेंगे तो आई डोंट वांट टू कंफ्यूज यू, ये ना हो कि आप थोड़ा और भी कंफ्यूज हो जाए। तो इंशाल्लाह ये जब हम अल्लाह ने चाहा जब कोर्स मुकम्मल कर लेंगे फिर आप खुद ही इंशाल्लाह एनालाइज करेंगे। इंशाल्लाह। लेकिन ये पार्ट आपको जो है आई वुड एक्सपेक्ट कि ये पार्ट और स्पेशली ये आप इस काबिल इंशाल्लाह हो गए हैं कि आप मुब्तदा और ख़बर को ढूंढ सकते हैं यहाँ भी और जी यहाँ सर भी। ये तो समझ में अल्हम्दुलिल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह ठीक हो गया। और उसके बाद मबनियुन यानी फिक्स्ड नाउन आ गए, तो ये तीनों हालतों में जो है ये एक ही शक्ल अख्तियार करते हैं। जैसे ये है व औहैना इला मूसा, अब यहाँ पे मूसा अलैहिस्सलाम का स्टेटस क्या है? ये मबनी है सर। हालत जर जर नहीं, है, हालत जर है। मजरूर ये है। मजरूर है, वेरी गुड, ये मजरूर है। लेकिन आप देख सकते हैं कि यहाँ पे तो ये महलन मजरूर होगा, राइट, क्योंकि हम इसकी एंडिंग को देख नहीं सकते। जी जी, एंडिंग जो है वो हिडन है, बेसिकली हिडन हम उसको कहेंगे, वो हमें नज़र नहीं आ रही। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये लेसन मुकम्मल हो गया। कल एक किसी सिस्टर ने पूछा था कि मैसेज किया था कि हमें वाहिद का जो है एराब उसका तो पता चल गया, लेकिन मुसन्ना और जम मुज़क्कर सालिम और मुन्नस सालिम का नहीं पता, तो वो आज अल्हम्दुलिल्लाह हो गया। एक चीज़ मैंने आपसे पूछनी थी जो मैंने भी हम भूल गया था और आपने भी मुझे एक दफ़ा रिमाइंड करवाई थी, लेकिन वो मैंने अभी तक हैंड आउट्स में ऐड नहीं की। जो अस्मा होते हैं क्या उन्हें कहते हैं गैर आकिल की जमा मुकस्सर, उसका एराब क्या होगा? यानी कुतुबुन, कुतुबुन का एराब क्या होगा? एराब क्या होगा? कुतुबुन। जी, यानी उसकी तीन एराबी हालतें क्या होंगी? उसको मुअन्नस वाहिद मुअन्नस नहीं नहीं, मुअन्नस एराबी हालतें क्या होंगी? एराबी हालतें क्या कुतुबन होंगी? होगा और कुतुबिन होगा। कुतुबुन कुतुबन अलिफ के साथ मरफू होगा। और मेरा कुतुबिन ख्याल है कुतुबुन कुतुबन कुतुबिन। कुतुबन और कुतुबिन। अहसंत, वेरी गुड। या तो उनका जो एराब होगा ना वो सिंगल नाउन की तरह होगा। जैसे यहाँ पे हम सिंगल नाउन में देख रहे हैं ना, हमने जो ये देखे मुहम्मदुन मुहम्मदन मुहम्मदिन, राइट, तो इसी तरह से होगा कुतुबुन कुतुबन कुतुबिन, कलमुन कलमन कलमिन, राइट। तो उसका जो एराब होगा वो सिंगल नाउन की तरह होगा। तो ये चीज़ आप अपने हैंडआउट्स में ऐड कर लें, ये मिसिंग है, ये इंशाल्लाह मैं अपने हैंडआउट्स में ऐड कर लूँगा कि जो वाहिद अस्मा होते हैं उनका एराब और जो जमा मुकस्सर का जो नाउन होता है उनका एराब सेम होता है, एक ही तरह से होता है। अब माशाल्लाह आपने तकरीबन विद इन लाइक लेट्स से कि 1 या 1.5 महीने में आपने एराब का सारा टॉपिक कवर कर लिया माशाल्लाह। आपने प्रैक्टिस बाकी है लेकिन आपका सारा 100% एराब का टॉपिक कवर हो गया माशाल्लाह। और ये दुनिया जहान का कोई भी कोर्स होगा और ये मदीना अरबिक बुक का भी कोर्स 3 का, ये बुक नंबर 3 का 33rd यानी लास्ट लेसन है जो आपने कोर्स के शुरू में कवर कर लिया। अब हम अब कहेंगे कि हमने क्यों कर लिया, अननेसेसरी नहीं, इसके बगैर हम चल ही नहीं सकते। इसके बगैर जो है वो आप फिर वो ये है कि हो सकता है कोर्स मुकम्मल हो जाए लेकिन फिर हमें सारी उसकी समझ नहीं आएगी। ये एक एक्स्ट्रा क्लास लेते हैं सप्लीमेंटल एराब की।
जी। ये एराब समझना इतना इम्पोर्टेंट है क्योंकि इससे पहले मुझे इतना ग्रामर थोड़ा बहुत है, लेकिन इसकी वजह से मैं बिल्कुल और मैं जब मतलब इसको दोबारा मैंने किया है, जब मैंने इस रजिस्टर में आपके नोट्स किए दोबारा समझा है तो मुझे बिल्कुल क्लियर हुआ है अल्हम्दुलिल्लाह। तो ये अल्हम्दुलिल्लाह। वो किस तरीके को सेंटेंस समझा जाता है, किस तरह जुमले के मतलब ये कि कुरान के जो अल्फाज है उनको तर्जुमा कैसे किया जाता है, ये एराब ही जी बहुत बिल्कुल ज्यादा बिल्कुल। तो अल्लाह पाक हम सब के लिए आसानी करे और हमारे इल्म नाफ़िया में इजाफा फरमाए। अब आप ज़्यादा फोकस ना करें एराब के ऊपर, क्योंकि अभी इंशाल्लाह हमने बुक 1 जो है वो उसके 5 लेसन्स कर लिए हैं। तो 5 लेसन्स में से हम सिर्फ लेसन 1 के हैंड आउट्स को देखते हैं। तो उससे हैंड आउट्स में हमने क्या पढ़ा था? पार्ट 1 में हमने हादा के बारे में पढ़ा है। हादा के बारे में आप मुझे जल्दी से बताएं कि ये क्या है और इसके बारे में क्या क्या चीज़ें आपको याद है। इसमें इशारा है इसमें नजदीक इशारा के है। लिए, नजदीक के लिए मुज़क्कर बिल्कुल ठीक, वाहिद। वेरी गुड। ये और और हाजा मुब्तदा होता सिंगुलर है, के लिए इस्तेमाल स्टार्ट होता में है। आता हाजा है। हाजा मबनी है। मबनी है। अब आपने इसके जब भी आपने एक लफ्ज देखना है ना, तो आपने लफ्ज के बारे में 4 चीजें तो आपने देखनी देखनी। आपकी ये रिस्पॉन्सिबिलिटी बढ़ गई है। वुसअत, जिन्स, अदद, एराब। तो पहले आपने इसको देखना है। वुसअत देखनी है तो ये क्या है? मारिफा या नकिरा है? ये मारिफा है। मारिफा है, क्योंकि सारे मारिफा स्मॉल है। इशारा मारिफा होते हैं। अब इसकी जिन्स देखें, मुज़क्कर है या मुअन्नस है? मुज़क्कर है। मुज़क्कर है, ठीक है। अब इसका अब नंबर देखें, सिंगल है, वाहिद। डुअल है या प्लूरल है? वाहिद है। सिंगुलर और वाहिद। एराब इसका क्या है? कौन बताएगा? मबनी जल्दी से बताएं। मबनी ना एराब एराब सर मरफू है ये। मरफू है। अच्छा जी, जिसने मरफू। मरफू कहा है वो एक्सप्लेन करे इंशाल्लाह कि ये मरफू क्यों है। ये इसलिए मरफू है कि ये मुब्तदा है और मुब्तदा हमेशा मरफू होता है। मरफू होता है। मुझे ये बताइए कि ये मुब्तदा कैसे हो गया? क्योंकि ये हमेशा लफ्ज के जुमले के शुरू में आएगा। इसके नॉट बाद नेसेसरीली, जरूरी नहीं है कि ये शुरू में आए। ये तो बाद में भी आ सकते हैं, सवालिया में जी बाय डिफॉल्ट मरफू ये हाँ बाय डिफॉल्ट मरफू है, जो भी होते इसम हैं। होगा अरबी में वो बाय डिफॉल्ट मरफू होगा। देखें ब्रदर्स एंड Unless- सिस्टर्स, याद unless रखें कि otherwise जुमला बनाने proven। के लिए कम से कम 2 चीजें तो होनी चाहिए ना, मुब्तदा और खबर होनी चाहिए। अब हादा जो है इसमें मुब्तदा, तो आप इसको अगर कह रहे हैं तो खबर तो नहीं है इसमें। तो अगर आपको याद हो तो मैंने आपको कहा था कि हर नाउन बाय डिफॉल्ट क्या होता है? मरफू होता है। तो अब हम कहेंगे हादा भी मरफू है, माँ भी मरफू है, मन भी मरफू है, लेकिन हम हमजा को मरफू नहीं कह सकते, क्योंकि हमजा जो है हमज़ातुल इस्तिफ़हाम हमजा जो है वो क्योंकि ये एक लेटर है, तो ये वो जो है ये वो उस पे हमारे एनालिसिस में नहीं आ सकता। यानी 4D एनालिसिस बाय डिफॉल्ट जो है वो मारफा मुज़क्कर वाहिद मरफू होगी अनलेस अदरवाइज प्रूवन। जी बिल्कुल, एग्जैक्टली। अगर तो हादे ही है तो फिर जो है वो हम कहेंगे कि फेमिनिन के लिए। माँ के बारे में हमने क्या पढ़ा था? माँ जो है वो चीज़ों के लिए इस्तेमाल होता है, राइट? और मन जो है वो मन के बारे में बताइए। मन आकिल के लिए इस्तेमाल सवाल होता है। पूछने के लिए आखिर सवाल के लिए। नहीं, लेकिन मन किन किन के लिए इस्तेमाल होता है? ये 3 मखलूकात इंसानों मैंने के आपको लिए, बताई थी। जिन्नों के लिए और मलाइका के लिए। जी, और ऑफ कोर्स अल्लाह सुब्हानहू व तआला के लिए। खालिक की बात करेंगे तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला के लिए, और मखलूकात की बात करेंगे तो मखलूकात में इंसानों के लिए, फरिश्तों के लिए और जिन्नों के लिए इस्तेमाल होता है। और ये जो हमज़ातुल इस्तिफ़हाम है, ये एक नॉमिनल सेंटेंस को यानी जुमला इस्मिया को एक सवाल में तब्दील कर देता है, उसको क्वेश्चन मार्क, उसको मतलब क्वेश्चन सेंटेंस बना देता है। और ला जो है ये भी हर्फ है, और नाम जो है ये भी हर्फ है। ये भी दोनों हरूफ है, और इन्हें हरूफुल इजाबा कहा जाता है, यानी जवाब देने वाले हरूफ। सर सही, मन तो ये हमने आकिल के लिए और माँ जो है गैर आकिल के लिए। जी बिल्कुल। जी। और ओके। आकिल और गैर आकिल में हमने पढ़ा था आगे कि वो हम देख लेते हैं, जस्ट वी विल गो थ्रू। अच्छा, नकीरा इसम को कैसे पहचानते हैं? तनवीन से। तनवीन के साथ, ठीक, सही। तो अब हमने ये पढ़ा था कि नकरा इसम पे तनवीन होती है, और जब इस पे तनवीन होगी तो ये एक या कोई एक का माना देगा, जैसे फीलुन,
ایک ہاتھی کتابن، ایک کتاب. عام طور پہ اردو میں ہم ہاتھی اور کتاب بھی کہتے ہیں، ایک کا لفظ استعمال نہیں کرتے، لیکن یہاں پہ اس لیے استعمال کیا تاکہ ہمیں یہ کلیئر ہو جائے کہ یہ نکرہ ہے. اور اسی طرح سے عربی میں ہے، ہیں یا ہوں، یا انگلش میں از آر ایم کا جو معنی ہے وہ عربی میں نہیں ہوتا. تو عربی میں از آر ایم بھی نہیں ہے، اور ہے اور ہیں اور ہوں بھی نہیں ہے. اب یہ کس طرح سے ہم ہے، ہیں یا ہوں کا معنی ہم اس کو حاصل کریں گے کس طرح سے؟ جب جب ایک مبتدا اور پہلے خبر سے جمع ہوتی ہے ملا کے وہ اور معرفہ جمع ہوتا ہے تب جملہ ویری گڈ جی. اور مبتدا اور خبر یعنی جب ہم معرفہ اور نکرہ اسماء کو اکٹھا رکھیں گے تو پھر وہ ہمارا ایک جملہ بن جائے گا. جیسے ہذا معرفہ ہے اور بیت نکرہ ہے، اور جب ان کو ہم اکٹھا رکھیں گے تو یہ بن جائے گا ہذا بیت، اور یہ ایک گھر ہے. اب آپ یہ دیکھیں کہ انگلش اور اردو میں، انگلش میں از آر ایم کے بغیر جملہ مکمل نہیں ہوتا، اور انگلش میں ہے یا ہوں یا ہیں کے بغیر جملہ مکمل نہیں ہوتا، لیکن عربی میں ہو جاتا ہے. دس از اے بیسک ڈفرینس، اور یہ بہت بڑا ڈفرینس ہے. اسپیشلی میں تو عرب اسٹوڈنٹس کو پڑھاتا ہوں، ان کے لیے سب سے بڑا مسئلہ یہی ہوتا ہے از آر ایم کو صحیح سے استعمال کرنا، کیونکہ از آر ایم عربی میں ایگزسٹ نہیں کرتے. اب تو میں نے آپ کو ایک کلیہ بتایا تھا کہ آپ نے کیا کرنا ہے، ہذا از بیتون، آپ نے خود سے از آر ایم اس میں ایڈ کرنا ہے زور زبردستی کے ساتھ، تاکہ آپ کو ایک مکمل جملہ مل جائے. تو آپ کہیں گے ہذا از بیتون، یہ ایک گھر ہے. تو اردو میں تو ہم لیکن سر ہے ہوں. جیسے اسم یہ نکرہ اور معرفہ بن کے جملہ بنتا ہے، لیکن اگر جیسے دونوں نکرہ ہو دونوں معرفہ ہو تو پھر وہ مرکب ہوتے ہیں، وہ پھر جملہ نہیں ہوگا. نہیں، دونوں ایسے نہیں کہ اس میں تو وہ معرفہ پھر جملہ بن سکتے ہیں، اس میں پھر جملہ ہے بن کہ معنی سکتے ہیں. آئے گا. مرکب ہاں جی ناقص جی، ہے. نہیں ہوگا تو صحیح، لیکن کچھ ایکسیپشنز ہیں. جیسے سم ٹائمز اگر ایسا ہوتا ہے کہ سر وی ڈونٹ، اسی کو جیسے اگر یہ حاضہ بیتون ہے، اگر حاضل بیتو کر سکتے ہیں نہیں پھر تو وہ چینج ہو جائے گا. ٹھیک ہے، آپ نے تو صحیح چینج ہو کہا جائے ہے. گا نا. جی جی، لیکن بعض اوقات آپ کے پاس چوائس ہی نہیں ہوتی. جیسے میں اگر آپ سے آپ کا نام پوچھوں مسمو کی یا مسمو کا، تو آپ کہتے ہیں کہ انا محمد. اب انا جو ہے یہ بھی معرفہ ہے اور محمد بھی معرفہ ہے. اب یہاں پہ تو ہمارے پاس چوائس ہی نہیں ہے. تو اب ہم کیا کریں گے، ہم پہلے کو مبتدا مانیں گے اور دوسری کو خبر مانیں گے، اور ہم پھر اس کا ترجمہ میں محمد ہوں کروں گا، آئی ایم محمد. تو پاسبلٹی ہے. قرآن مجید کی اگزامپل آپ کو میں نے پہلے دی، اگر کسی کو یاد ہو تو سورۃ الاخلاص، اللہ اللہ الصمد. ترجمہ ہم کیا کرتے ہیں، اللہ بے نیاز ہے، رائٹ؟ بے نیاز ہے. یہی ترجمہ کرتے ہیں نا. تو اب دیکھیں اس میں دونوں جو ہیں وہ معرفہ ہیں. تو پاسبلٹیز ہیں. جی جی ٹھیک ہے، ایکسیپشنز ہمیشہ ہوتی ہیں. جیسے حدیث شریف میں ہے نا الدین والنصیحۃ، تو دین نصیحت ہے، تو اب اس میں بھی الدین والنصیحۃ. ٹھیک ہے، بہت کم ایگزامپلز ہیں لیکن پاسبلٹیز ہو سکتی ہیں. اگر سر حاضل بیتو ہے تو پھر یہ کیا جملہ بنے گا اردو یہ میں؟ بن جائے گا مرکب اشاری، یہ گھر. اب یہ مرکب اشاری بن گیا ہے. ہذا البیت، یہ گھر. اب آپ کا یہ جملہ نہیں ہے، یہ ایک مرکب ہے. اب آپ نے اس کو مکمل جملہ بنانا ہے، تو آپ کہیں گی ہذا البیت جدید، جدید. هذا البیت قدیم. تو حاضل بیتو جو ہے وہ مبتدا بنے گا. ہاں جدید بالکل، وہ خبر بنے گا اس پورا میں. جو مرکب ہے وہ مبتدا بنے گا، اور پھر اس کے بعد ہم نے خبر لے کے آنی ہے. صحیح ہو گیا؟ بیسیکلی نکرہ ہی جو ہے وہ ہے اور ایک کے معنی یا کوئی کے معنی دے گا نا. جی بالکل بالکل. جی ہاں. لیکن اگر دونوں اسماء جیسے جو میں آپ کو اگزامپلس دی ہے نا، اگر دونوں اسماء جیسے معرفہ ہیں تو ان میں بھی پھر ہم نے مطلب ٹرانسلیشن کرنے کے لیے ہے کا معنی تو لے کے آنا پڑے گا. جیسے اب اردو میں اس کو کیسے ابھی ہم نے کیسے ٹرانسلیٹ کیے، اللہ الصمد، اللہ بے نیاز. اب دیکھیں اردو میں نے آپ کو بتایا کہ ہے کے بغیر جملہ مکمل نہیں ہو سکتا، تو ہم نے اس میں وہاں پہ ہے استعمال کرنا ہے. تو اس طرح کہہ سکتے ہیں کہ اگر عام طور سے اگر دو ایک معرفہ اور ایک نکرہ اسم کو جمع کیا جائے تو وہ ہیں یا ہوں کا جی معنی بالکل، دیں گے، مکمل یا جملہ اظہار بنائیں کا گے. معنی دے گا. جی اور اگر بعض اوقات اگر دونوں معرفہ ہیں اور مبتدا اور خبر بن رہے ہیں تب بھی وہ ہیں یا ہوں کا معنی بالکل. دے.
सकते हैं। एग्जैक्टली, बिल्कुल बिल्कुल। लेकिन अगर वो इसम है यानी मुजाफ मुजाफ इलैह टाइप हैं तो फिर वो माना नहीं फिर वो मिलेगा। डिफरेंट, हाँ, यानी वो मुरक्कब जो है मुरक्कब जुमला नहीं बनेंगे, फिर मुरक्कब का तो मतलब इनकम्प्लीट सेंटेंस होता है, नामुकम्मल जुमला। ठीक है, फिर मुब्तदा जैसे खबर दोनों होना जरूरी है। कुरान मजीद में अना यूसुफ हूँ, अना यूसुफ हूँ। अब जैसे मैंने आपसे पूछा, अगर आपका नाम जैसे मुस्तफ़ा है तो मस्मू का तो आप क्या कहेंगे? या तो आप कहेंगे इसमी मुस्तफ़ा, या मैं अगर आपसे कहूँ मन अंता तो आप कहेंगे अना मुस्तफ़ा। नाउ यू डोंट हैव अ चॉइस, राइट? जी, जज़ाकल्लाह। हाँ भाई, आपको माशाल्लाह, आप खुद उस्ताद बन गए माशाल्लाह, सारी चीजें खुद से आप डिस्कस कर रहे हैं सारे। नहीं, सीख रहे हैं, जज़ाकल्लाह। अभी तो चलना सीख रहे हैं, वो भी लड़ मैं भी, पाते हैं। हम सब सीख रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह, मैं भी सीख रहा हूँ। और इसी तरह से हमने ये पढ़ा था कि अल्लाह सुब्हानहू तआला जो है अल्लाह सुब्हानहू तआला के लिए ईमान इस्तेमाल होता है, और मखलूक़ात में हमारे पास आकिल और गैर आकिल हैं। आकिल में हमने पढ़ा कि इंसान, फरिश्ते और जिन हैं, और गैर आकिल में बाकी सारी मखलूक़ात आती हैं। ये चीज़ें हमने ऑलरेडी पढ़ ली हैं। तो मन जो है वो आकिल के लिए इस्तेमाल होगा, और माँ जो है वो गैर आकिल के लिए इस्तेमाल होगा। मेरे ख्याल में ये हमारे हैंड आउट्स हैं इस सेंटेंस के। और आगे अगर थोड़ा सा देखें तो एग्जाम्पल में मन रब्बू का और माँ दीनू का। अब दीन जो है ये कोई आइडिया तो है यानी, लेकिन ये कोई इंसान, फरिश्ता या जिन नहीं है, राइट? तो इसलिए ये गैर आकिल में आ जाएगा। लेकिन ऑफ कोर्स रब्बू का, जब रब की बात होगी तो उसके लिए साथ मन इस्तेमाल होगा। और जुमला हमने पढ़ लिया कि जुमला या तो इसमिया होता है या फेलिया होता है। हमारा ज़्यादा फोकस जो है ना एज ऑफ नाउ जुमले इसमिया पे ही रहेगा, क्योंकि बुक 1 जो है ये सारी की सारी जुमला इसमिया के बारे में है। आपका जुमला फेलिया बुक 2 में जाके सही से शुरू होगा, बुक 2 के लेसन नंबर 4 में। तो इसलिए हम जो फोकस करेंगे इंशाल्लाह, हमारा सारा फोकस जो है वो जुमला इसमिया पे होगा। जैसे यहाँ पे हादा किताबुन, और यहाँ पे हमने ये क्योंकि पढ़ लिया है सआदा ज़ैदुन हामिदन, तो अब हमें ये पता चल गया कि ये जो है ये जुमला फेलिया है। बाकी चीज़ें अल्हम्दुलिल्लाह आपने पढ़ी हुई हैं, जैसे ये सारी चीज़ें आपने ऑलरेडी खुद इंशाल्लाह गो थ्रू करना है। और ये आगे से फिर आपका जो है वो सबक शुरू हो जाएगा। ये सारी चीज़ें हमने अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ी हुई हैं। तो इंशाल्लाह जो हमारा अगला लेसन होगा उसमें हम बाकी के जो लेसन्स हैं ना उनके सिर्फ हैंड आउट्स जैसे आज हमने डिस्कस किए हैं वो कर लेंगे, और फिर इंशाल्लाह अल्लाह ने चाहा तो नेक्स्ट वीक से हम जो है अपनी बाकायदा क्लास शुरू करेंगे। स्किप हो गया कि आपने बताया था कि हाजा जो है मरफू होता है, जी, तो क्यों होता है, या मैं ये सुन नहीं पाई प्रॉपर। मरफू इसलिए होता है कि कोई भी इसम होगा ना अरबी में, जो भी इसम अगर फर्स्ट टाइम उसका जो पहला स्टेट जो उसकी होगी, जो पहला उसका स्टेटस होगा वो मरफू ही होगा। मंसूब और मजरूर, इसम को मंसूब और मजरूर में जाने के लिए कोई ना कोई रीजन चाहिए। कोई भी नाउन बाय डिफॉल्ट ना तो मंसूब हो सकता है ना मजरूर हो सकता है। अच्छा, तो इसलिए इसको मरफू करार जी, दिया मरफू कहेंगे। और जब ये कंस्ट्रक्शन में आ जाएगा, जैसे यहाँ पे हादा बैतुन, अब ये एक पूरे सेंटेंस में आ गया, कंस्ट्रक्शन में आ गया, तो अब हम यहाँ पे कहेंगे हादा मरफू है। ये इसलिए मरफू है क्योंकि ये क्या है, ये मुब्तदा है, राइट? और बैतुन मरफू इसलिए क्योंकि ये खबर है। तो अब तो हम इसको कह सकते हैं कि ये मुब्तदा और खबर है, क्योंकि अब यहाँ पे मुकम्मल जुमला है या दो अस्मा है। लेकिन अगर कोई इसम अकेला होगा ना तो हम अकेले को मुब्तदा खबर नहीं कह सकते। अच्छा, फिर हाँ, अकेला खुद से नहीं हो सकता मुब्तदा खबर, उसको साथ कोई ना कोई लेके आना पड़ेगा अपना साथी। अगर इसम वाहिद हो, जैसे आई मीन इसम जो है वो अलग से हो, तो जी, उसकी डिफॉल्ट शक्ल या स्टेटस जो है वो नकरा होगा। नहीं नकरा मरफू नहीं होगा, नॉट नेसेसरीली, वो तो अब डिपेंड करता है ना। अनलेस के मारफा होना साबित ना हो जाए उसका। हाँ, ना हो, जी बिल्कुल। तो बाय डिफॉल्ट इसम नकरा होगा, मरफू होगा, वाहिद होगा, मुजक्कर होगा, अनलेस के ओ अच्छा, माशाल्लाह, वो आप शुरू से सही, अल्लाह आपको जज़ाक खैर, थैंक यू वेरी मच जी। अगर हम चारों स्टेट्स की बात करें जो हमने पढ़ ली जो है, आपने जी जी बताया जी था। जी जी जी, तो पहले हमने पढ़ा कि बाय डिफॉल्ट जो है वो नकिरा होगा, सही। फिर उसके बाद बाय डिफॉल्ट क्या होगा, मरफू जिन्स में मुजक्कर मुज़क्कर होगा, हम जी जी जी। हाँ, फिर उसके जेंडर बाद हमने ये भी देखा है कि नंबर वो वाहिद होगा वाहिद होगा। और मरफू होगा। मरफू होगा जी, स्टेटस। जी, ये चीज़ें जो हैं ये माशाल्लाह 4 चीज़ें अगर आपको याद रहे तो इट विल मेक अ बिग डिफरेंस।
सर ये आगे unless पीछे otherwise पूछना है। unless otherwise proven उसी इसम के अंदर या किसी जुमले की वजह से या किसी और चीज की वजह से फिर हाँ, उसका जो है ना वो हाँ, स्टेटस हाँ। तब्दील होता रहेगा, फिर वो तब्दीलियां आती रहेंगी। जी जी जी, आप कोई कुछ पूछना चाह रही हैं? सर मैं ये कह रही थी कि आगे पीछे भी तो मतलब हम कर सकते हैं ना, जैसे मरफू हो, मुज़क्कर हो, वाहिद हो, नकरा, ये इसी तरह जैसे आपने बताया। ये आपके लिए आसान रहेगा, वरना कोई वो ज़रूरी नहीं है। ये तो इसलिए कि सिर्फ सीखने के लिए जो मुझे आसान लगा, ये मेरे हिसाब से आसान है। तो बाकी आपको जो अपने हिसाब से आसान लगे, यू कैन चेंज इट, नो प्रॉब्लम। जज़ाकल्लाह खैर। CGNS अच्छा लगा, वो आपने लास्ट उसमें बताया था। जी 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 जी, तो जी। आप इसको CGN और S कर लेंगे ना, तो फिर आप कंफ्यूज नहीं होंगे। और दूसरा ये है कि लैंग्वेज सीखने के हिसाब से मुझे इसका जो सबसे आसान पैटर्न लगा है वो यही लगा है। वरना कुछ ग्रामेरियंस ने स्टेटस के साथ भी लेसन अपनी किताबें शुरू की हैं, लेकिन आप अंदाज़ा लगाएं कि बंदा एक पहली दफ़ा जो है वो अरबी पढ़ना चाह रहा है, और पहली दफ़ा ही आप उसको जो है वो मरफू मनसूब और मजरूर के बारे में बताना शुरू कर दें, तो शायद वो थोड़ा सा जो है वो मुश्किल हो जाएगा। कंफ्यूज हो जाएगा। जी सर। सर जी आपने जी कहा बहुत अच्छा, माशाल्लाह आपका तरीका था पढ़ाने का, बहुत अच्छा। जी, अल्लाह पाक असल में हमारा सीखना और सिखाना कबूल फरमाए आमीन। इंशाल्लाह। और अल्हम्दुलिल्लाह आज की हमारी क्लास काफ़ी लंबी हो गई। अल्लाह आपको जज़ाय खैर दे, आप लोग मेरे साथ बैठे रहते हैं, और इतनी लंबी क्लासेस बहुत कम ऐसा होता है कि इतनी लंबी क्लासेस हो। समझ में आना शुरू होता है ना, तो फिर वो बहुत इंटरेस्टिंग होता है, क्योंकि ये कुरान का मामला है, तो वो फिर हमें ये टाइम चलेगा। अल्हम्दुलिल्लाह। एक चलिए गुजारिश थी अल्हम्दुलिल्लाह। सलीम भाई, जी जी, मैं नए लेसन में रिकॉर्डिंग ना स्टॉप कर रहा हूँ। जी जी